नादरीन, इमरान खान साहब के हवाले से एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि बात छिड़ी है तो मैं आपके सामने रख देता हूं कि कभी आपने सोचा है बतौर पाकिस्तानी कि पाकिस्तानियों की अक्सरियत ने इमरान खान को वोट डाला। ज्यादातर पाकिस्तानी इमरान खान को वजीर आजम देखना चाहते हैं। उन्होंने इंतखाबी निशान के बगैर किसी का वोट उठा के वहां फेंक दिया, दूसरे का वहां, तीसरे का वहां, फिर भी निकल निकल के उन सब ने वोट डाला। इमरान खान साहब को 2/3 अक्सरियत लोगों ने दिलवाई, लेकिन पूरी अवाम ने जिसके साथ खड़े होकर दिखाया, पाकिस्तान के सरकारी मुलाजमीन की जुर्रत आप चेक करें कि अवाम की मर्जी और मंशा के खिलाफ 2.25 साल हो गए, ना आप उस आदमी को सुन पाते हैं ना देख पाते हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ, किसी के साथ नहीं हुआ जो इमरान खान के साथ हो रहा है। कलभूषण यादव की भी वीडियो आ जाती है अपनी फैमिली से मुलाकातों की, इमरान खान की नहीं आती। यह बात आप ज़हन में रखें। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने यह तय कर लिया और उन्होंने कहा कि वो ये करके दिखाएंगे। पाकिस्तान की अवाम बेशक पूरी इमरान खान के साथ खड़ी, लेकिन चंद सरकारी मुलाजमीन की अब जुर्रत देखें कि 2.25 साल हो गए पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर को ना अवाम को देखने दिया, ना सुनने दिया। ना उसकी वीडियो बाहर आती है, ना उसकी ऑडियो बाहर आती है, और ना वो पब्लिक के सामने लाया जाता है। यह है जिद, इसको कहते हैं जुल्म, इसको कहते हैं जबर और जमहूरियत का कत्ल जो पाकिस्तान में हो रहा है। और पाकिस्तानी अवाम की आप बेबसी देखिए। लेकिन कब तक ये खेल, यानी तारीख याद रखेगी ना, तारीख याद रखेगी, एक एक बच्चा याद रखेगा। आज स्कूलों के बच्चे, कॉलेजेस के बच्चे, वो सारे इमरान खान को फॉलो करते हैं। ये याद रखेंगे कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर के साथ क्या किया था। आप 50 साल बाद भी इस दाग को नहीं धो पाएंगे। भुट्टो इमरान खान की निस्बत बहुत कम मकबूल आदमी था। आज तक आप वो जख्म चाट रहे हैं जो भुट्टो आपको दे गया है। सोचें अगर इमरान खान को कुछ हुआ तो तारीख में क्या लिखा जाएगा। लोग सिर्फ ये नहीं कहेंगे कि इस वक्त कौन आर्मी चीफ था और कौन डीजीआई सही था, नहीं, पूरे के पूरे निजाम के ऊपर दाग लगेगा। मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जख्म चाटती रहेगी लंबे अरसे तक, अवाम माफ नहीं करेंगे। ये मैं आज वार्न कर रहा हूं और ये होगा, और जब जब ये होगा मैं याद दिलाऊंगा, मैंने पहले कहा था, क्योंकि मैंने आपको 3 साल पहले कहा था कि आपको पहली मर्तबा टक्कर के लोग मिले, बाद आ जाओ, ये हरकत ना करना। उससे भी 2 साल पहले मैंने कहा था 2020 में कि इमरान खान आपसे पूछेगा नहीं कि मुझे क्यों निकाला, वो आपको बताएगा कि मुझे क्यों निकाला। वो हैप्पी बर्थडे टू यू नहीं कहेगा, वो आपके गले पड़ जाएगा। ये तजर्बा मत कीजिएगा। 2020 में मैंने कहा था। आज 5 साल हो गए, उस बात को साबित हो रही है ना। तो मेरी बात लिख कर ले लें कि पाकिस्तान की नस्लें आपको माफ नहीं करेगी जो आप पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं। ये तारीख लिखी जा रही है, बल्कि लिखी जा चुकी है, पीछे क्या हटना इसमें। इमरान खान साहब बार बार एक बात करते थे कि ह्यूमन अपलिफ्ट, हमें इंसानों को तरक्की देनी है, हमें इंसानों को ऊपर लेकर आना है, बतौर मुआशरा सारे लोगों को आगे लेकर चलना है। जब कौम उठती है तो पूरा मुल्क उठ जाता है। ये चंद आप अलग अलग पिलर्स को आप उठा लेते हैं तो उससे मुल्क नहीं उठता। आप अंदाजा करिए इमरान खान साहब से सिस्टम कितना डरा हुआ है, कितना खाइफ है, कितना परेशान है। भी अगर इस लेवल पे आप पहुंच गए हैं और आप इमरान खान का मुकाबला नहीं कर पा रहे, उसको आप डरा हुआ नहीं दिखा पा रहे, उसको आप सरेंडर नहीं करवा पा रहे, वो आपसे हार नहीं मान रहा, तो जाके उससे माफी मांग ले और जाके उससे सुलह कर ले और उसे बोले कोई रास्ता निकाल कर दे। सियासी आदमी है, वो आपको कोई ना कोई रास्ता निकाल कर दे भी देगा। लेकिन जितना आप गिरते चले जा रहे हैं ना इमरान खान साहब की मुखालफत में, कभी इद्दत वाला केस ले आते हैं, कभी साइफर वाला केस ले आते हैं, कभी आप उसकी तस्वीर पे पाबंदी लगा देते हैं, कभी उसकी आवाज पे पाबंदी लगा देते हैं, कभी आप उसकी मुलाकातें बंद कर देते हैं, कभी आप उसकी बेगम को पकड़ लेते हैं, कभी आप उसकी बहनों को पकड़ लेते हैं, कभी आप खवातीन के ऊपर टॉर्चर करते हैं, कभी आप बच्चों पे टॉर्चर करते हैं। जगह जगह आप दरबदर हो रहे हैं, बाहर दुनिया में आप दरबदर हो रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर यूनिवर्सिटियों के चक्कर लगा लगा के आप थक गए हैं, कोई आपकी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। हत्ता कि आपने यह भी सोच लिया कि 25 साल तक के तमाम लोगों से वोट का हक ही छीन लिया जाए। जब आप इस हालत में आ गए हैं तो अब आप एक ज़हनी मरीज बन चुके हैं। ये प्रैक्टिकली ज़हनी मर्ज है, और क्या है, आप मुकाबला ही नहीं कर पाएंगे पाकिस्तानियों का।
تو جائے جا کے عمران خان سے معافی مانگیں, اس سے کہیں کوئی راستہ نکال کر دے, اس سے صلح کرے, وہ آپ کو کوئی نہ کوئی راستہ نکال کر دے گا, وہ پولیٹیکل آدمی ہے. وفاقی وزراء بھی پھنس گئے. دیکھیں نا, جو لوگ دن رات کرتے تھے کہ ہم آپریشن کریں گے, ہم ضرور آپریشن کریں گے, خیبر پختونخوا میں ملٹری آپریشن ہوگا, ملٹری آپریشن ہم ضرور کریں گے, کون روک سکتا ہے, کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا. دن رات ان کی تکبر بھرے جملے ہی ختم نہیں ہو رہے تھے. عمران خان صاحب نے جیل سے بیٹھ کر کہا کہ نہیں, ملٹری آپریشن مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل ضرور ہوگا لیکن مشاورت کے ساتھ ہوگا. بیٹھو, سارے سٹیک ہولڈرز سے بات چیت کرو اور یہ ڈرامہ بند کرو. پاکستانیوں کو مار مار کے, کولیٹرل ڈیمیج کر کر کے آپ کبھی بھی امن نہیں لا پائیں گے. عمران خان نے خود بتایا تھا, اس نے سلوشن کہا تھا, اور اب یہ سارے ملٹری آپریشن سے بھاگ رہے ہیں. یعنی پہلے جو سارے بڑکے مار رہے تھے, قیدی نمبر 804 اکیلا کھڑا تھا, اس نے کہا جی میں آپریشن نہیں کرنے دوں گا. آج یہ سارے آپریشن سے بھاگ رہے ہیں. جناب ہم تو آپریشن کر نہیں رہے تھے, ہمارا تو ارادہ ہی کوئی نہیں آپریشن کرنے کا. چکر کیا ہوا؟ چکر یہ ہوا کہ انہیں لگا تھا کہ یہ آپریشن کریں گے, رولا رولا ڈالیں گے, وہاں بندوقوں کا, ہیلی کاپٹرز کا, راکٹ لانچرز کا, فائرنگ کے یہ مناظر آئیں گے, بڑے جنگی قسم کا ماحول بنا دیں گے. جیسے انڈیا کے ساتھ لڑائی کے بعد ہمیں پذیرائی ملی تھی, اس آپریشن میں ہمیں پذیرائی مل جائے گی. نہیں, ایسا ہوا نہیں. انڈیا کے ساتھ جو آپ کی جھڑپ ہوئی اس میں پاکستانی قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی, جب بھی ہوگی ساتھ ہی کھڑی ہو جائے گی. لیکن جب آپ پاکستان کے اندر لڑائی کریں گے اور ایک ایسی لڑائی کریں گے جس میں دہشت گردی آپ ختم کرنے کے ایسا لگتا ہے کہ کوئی نتیجہ نکلنا ہی نہیں ہے. اگر نکلنا ہوتا تو 22 آپریشنز بڑے ہو گئے اور ہزاروں چھوٹے آپریشنز آپ نے کر دیے ہیں, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز. ابھی تک امن نہیں آیا تو آگے گارنٹی کیا کہ امن آ جائے گا. اصل سوال یہ ہے کہ ان دہشت گردوں کو لے کر کون آیا, ان کو بنایا کس نے, ان کو تربیت کس نے دی, ان کو یہ سارا کچھ سکھایا کس نے, ان کے ہاتھوں میں ہتھیار پکڑائے کس نے, اور انہیں واپس کون لے کر آیا اور واپس لا کر ان کو بسایا کس نے. دیکھیں مراد سے ہی چیخ رہا تھا, میرے آپ ویلاگز اٹھا کر دیکھ لیں جولائی اور اگست 2022 کے, اس میں میں چلا رہا ہوں, بار بار ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا را روکیں اس سلسلے کو, دہشت گردوں کو مت لے آؤ واپس. یہ ان کو واپس لے کر آئے, فینس کے اندر سے رستے تھے وہاں سے ان کو کراس کروایا, بڑی تعداد میں ان کو لے کر آئے اور ان کو مختلف علاقوں میں بسانا شروع کر دیا. اب وہ مصیبت گلے پڑی ہوئی ہے. اب کہتے ہیں جی ہم نے آپریشن کرنا ہے. آپریشن میں نقصان کس کا ہوتا ہے؟ عام سپاہی مارے جاتے ہیں, پولیس والے مارے جاتے ہیں, آپریشن میں عام سویلینز مارے جاتے ہیں, کوئی دہشت گرد بھی مارے جاتے ہیں. لیکن مقامی لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ وسائل پہ قبضے کی لڑائی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اس میں نقصان زیادہ سب سے جو ہوتا ہے وہ مقامی لوگوں کا ہوتا ہے. وفاقی وزراء نے پریس کانفرنس کی, وزیر دفاع, وزیر اطلاعات, یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. اور آپ کو میں حیرت کی بات بتاؤں, یہ پاکستان کی تاریخ کی ایک انوکھی اور پہلی پریس کانفرنس ہے جس میں سوال کرنے والے کا سوال جو ہے نا اس کی آڈیو بند کر دیتے تھے. یہ آپ اندازہ کریں تاکہ لوگ سوال ہی نہ سنیں, کیونکہ تنقید تو سوال میں ہوتی ہے نا کہ جناب آپ کے اوپر یہ الزام ہے یا آپ کے سے یہ سوال ہے یا یہ والا سخت سوال ہی بند کر دیتے تھے.